बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूँ समी। इससे पहले आप इस कहानी की 104 किस्तें सुन चुके हैं और अब 105वीं किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। नहीं अली, ऐसा नहीं है। ये खालिस सरकारी मामला नहीं बल्कि एक तरह से इसकी नौइयत ज़ाती थी, इसलिए मैं सरकारी तौर पर इसमें मुलव्वस नहीं हो सकती थी। अलबत्ता मैंने ज़ाती तौर पर इतना ज़रूर किया कि मैं इस सिलसिले में मिस्टर शलायर और साइका के दरमियान राब्ते का जरिया बन गई। चलो ये सब कुछ तो समझ में आ गया। अब ये बताओ कि इस वक्त तुम्हारी यहाँ मौजूदगी क्या मायने रखती है? तारीना के होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट नजर आई। उसके अंदाज में हिचकिचाहट थी। मैं सिर्फ तुम्हारे लिए यहाँ आई थी, उसने धीमे लहजे में कहा। क्या? मैं हैरान रह गया क्योंकि उसका जवाब मेरी तवक्कुआत के बरक्स था, बल्कि मैं तो इस जवाब का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। सुनो अली, इसमें हैरत की कोई बात नहीं। तारीना का लहजा अजीब सा था। हाइल जोशु केस के बाद तुम्हारी वक़्त और इज्जत मेरी नज़र में बहुत बढ़ गई थी। हम लोग तुम्हारे मकरूज थे। उस पर मजीद सितम ये कि तुम्हारे लिए कुछ कर भी नहीं पा रहे थे। यकीन करो मिस्टर शलायर ने तहजीब मालिक एक्स के सिलसिले में भी तुम्हारी हमनवाई की थी और भरपूर कोशिश की थी सूरत हाल को संभालने की, लेकिन उसका नतीजा उनके हक में अच्छा नहीं निकला। ग्रीन पोल वाले बराह रास्त उनकी तरफ मुतवज्जो हो गए। उनकी बीवी और बच्चे का अगवा इसी सिलसिले की एक कड़ी था। इस तरह ग्रीन पोल को दोहरा फायदा हासिल हुआ। वो खामोश हो गई। उसकी आंखें सोच में डूबी हुई थी। मैं चंद लम्हे दोबारा उसके बोलने का इंतजार करता रहा। फिर मैंने कहा, तुम्हारी बात अधूरी है। हाँ। फिर साइका माइलर के यहाँ तुमसे मुलाकात होगी। उसने मुझे बागौर देखते हुए कहा, मुझे पता चला कि तुम रेड पैंथर का साथ दे रहे हो और इस केस पर भी तुम ही काम करोगे। तो मैंने अपने मुल्क से राब्ता कायम किया और अपने लिए तवील रुखसत मंजूर करा ली। फिर मैं खुफिया तौर पर इस्तांबुल आ गई। यहाँ मेरी आमद गैर सरकारी है। यूं समझ लो कि मेरे दिल में सिर्फ एक ही जज्बा था, कदम कदम पर तुम्हारे साथ चलने का। मैं चाहती थी कि तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचे। चंद लम्हे वो फिर खामोश रही। फिर क्या हुआ तारीना? मैंने पूछा। मैं उन लोगों की ताक में लग गई जो तुम्हारे खिलाफ काम कर रहे थे। मैं जानती थी कि हसन पाशा ओली बावड़ का आदमी है। वो CIA का रुकन है और मकामी CIA का सरबराह है। मैंने उससे राब्ता कायम किया और इस हद तक पहुंचने में कामयाब हो गई। उस वक्त तक ग्रीन पोल का कोई आदमी मेरी नज़र में नहीं आया था। मैं ट्रैकोश बाद में हसन पाशा के मेहमान की हैसियत से मुकीम हो गई। ये महज इत्तफाक है कि वहाँ फौरी तौर पर मुझे तुम्हारी मदद करने का मौका मिल गया। मैंने हसन पाशा पर काबू पाने के सिलसिले में अपनी उन सलाहियतों को भी इस्तेमाल किया जिनका एतराफ़ कभी कभी तुम भी करते रहे हो। तुम्हारा इशारा अपनी ज़हनी कुव्वतों की तरफ है। हाँ, यूं समझ लो कि मेरे ट्रांस में आ गया था। मुझे गोटेल के वो वाक़यात याद आ गए जब तारीना हाडू से मेरी पहली मुलाकात हुई थी। मैं ये बात जानता था कि तारीना हाडू गैर मामूली ज़हनी कुव्वतों की मालिक है। किसी आम आदमी को मशहूर कर लेना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन हसन पाशा CIA का मुकामी चीफ था और उसे आम आदमी नहीं कहा जा सकता था। उसके बावजूद मुझे इस बात पर यकीन करने में कोई तामिल नहीं हुआ कि वो भी तारीना के शहर से नहीं बच सका होगा। ठीक है तारीना, आगे चलो, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। हसन पाशा के जरिए ग्रीन पोल के कुछ अफराद मेरी नज़र में आए। उनमें क्रिस्टा फ्लूमर पहली शख्सियत थी। फिर ये जानकर मुझे शदीद हैरत हुई कि क्रिस्टा मुकामी ग्रीन पोल की वन है और फाइल के सिलसिले में वही काम कर रही है। चुनाचे मैंने उसके गिर्द अपना जाल फैलाना शुरू कर दिया और अली, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल पूरी तरह मेरी समझ में आती चली गई। ओली बावड़ ने अपने एक नुमाइंदे को क्रिस्टा के साथ लगाया हुआ था। मेरा इशारा उस शख्स की तरफ है जो फाइल लेकर फरार हुआ। उसका मुसलसल हसन पाशा से राब्ता रहा था। तो वो ओली बावड़ नहीं था? हरगिज़ नहीं। ये तुमसे किसने कह दिया कि वो खुद ओली बावड़ था? किसी ने नहीं, ये मेरा अपना अंदाजा था। खैर, तो उसने तुम्हें पहचान लिया। तुम्हारी वजह से उसे एक अच्छा मौका मिल गया और वो फाइल ले उड़ा। फिर उसने फाइल हसन पाशा को पहुंचा दी और उसे कुछ हिदायत देने के बाद वो खुद कहीं गायब हो गया। मेरा अंदाजा है कि उसने फाइल पहुंचाते ही ओली बावड़ को इतला कर दी होगी। मुमकिन है वो खुद ओली बावड़ के पास चला गया हो। मैं अपने लहजे की हैरत को ना छुपा सका। मुझे कुछ ऐसे शवाहिद मिले थे जिनके तहत मेरा ख्याल था कि ओली बावड़ खुद इस्तांबुल में मौजूद है। ये नामुमकिन भी नहीं है, लेकिन अगर वो यहाँ मौजूद है तो महज बिसात पर मोरे आगे बढ़ा रहा है। खुद अमली तौर पर मसरूफ़ कार नहीं है। उससे तुम्हारा सामना नहीं हुआ? नहीं। वैसे भी उस वक्त मेरा मकसद कुछ और था। मुझे ओली बावड़ की ज़ात से कोई दिलचस्पी नहीं थी। खैर, आगे बढ़ो। जैसे ही मुझे हसन पाशा से काम की मालूमात हासिल हुई, मैं बहुत तेज़ी से हरकत में आ गई। मैंने क्रिस्टा फ्लूमर का रूप धारा और इंतहाई चालाकी से उसकी जगह ले ली।
फिर मैंने ओली बाबड़ के उस नुमाइंदे को ठिकाने लगा दिया जो क्रिस्टा के पास से फाइल ले उड़ा था। ठिकाने लगा दिया? हाँ अली, ये बहुत जरूरी था, वरना बहुत से काम बिगड़ जाते। क्रिस्टा फ्लूमर की तरह उसे भी रास्ते से हटाना बहुत जरूरी था। मैं तहसीन अमेज निगाहों से उसे देखता रहा। वो दोनों खतरनाक अफराद के कत्ल का तज़किरा करते इतने सरसरी अंदाज में कर रही थी जैसे उसने पेंसिल से लिखी हुई कोई इबारत गलत जानकर रबर की मदद से मिटा दी हो। वो बहुत से मामलात में हल्की पड़ी थी, लेकिन उसकी शख्सियत अपनी जगह मुसल्लम थी। मैं जानता था कि वो बहुत आला पैमाने पर काम करने की सलाहियत रखती है। फिर क्या हुआ? बिलाखिर मैंने पूछा। होना क्या था, मैंने अली यार खान के सिलसिले में सौदेबाजी शुरू कर दी और हसन पाशा इस जाल से ना बच सका। उसे ये इल्म हो चुका था कि अली यार खान ओली बाबड़ को मतलूब है। उसने सौदेबाजी पर आमादगी जाहिर की। उसके बाद सौदा तो बहरहाल तुम्हारे सामने ही हुआ। एक बात अब भी मुझे उलझन में डालती है। वो क्या? उसने मुझे मुस्तफसराना निगाहों से देखते हुए पूछा। अगर ये सब कुछ तुम्हें यूं ही करना था तो मिस्टर आइन शलायर के सिलसिले में रेड पैंथर्स को मुलव्वस करने की क्या जरूरत थी? तुम खुफिया तौर पर वो खुद काम निपटा सकती थी। आखिर अब भी तो तुमने ही इस काम को निपटाया है। तुम नहीं समझ सकते अली, उसने ठंडी सांस लेकर कहा। मेरी ये सरगर्मी किसी जज्बे की मरहून मिन्नत है और जज्बे इरादों से बेदार नहीं होते। मैं वाकई कुछ नहीं समझा। तुम यकीन करो ना करो, हम तुमसे बेहद शर्मिंदा थे। उसकी नजरें झुक गईं। तुमने हमारे लिए बेलोस खिदमात अंजाम दी। तुमने मुआवजा तक कबूल ना किया और जो कुछ तुम्हें मिला वो तुमने फलस्तीनियों की नजर कर दिया। ये तुम्हारी सरबुलंदी और अजमत थी। ये सच है कि हालात की वजह से कुछ दिन के लिए तुम्हारी पोजीशन मशकूक हो गई। उसके बावजूद कुछ निगाहें ऐसी थीं जिनमें तुम उसके बावजूद सर बुलंद रहे। हम दरपर्दा तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तैयार थे, लेकिन हमारे रास्ते मसदूद हो चुके थे। यूं तुम्हारे लिए कुछ करने की तड़प और बढ़ गई और उसी तड़प ने मुझे ये काम करने पर मजबूर कर दिया। मुझे तुम्हारी खिदमत का ये पहला मौका ही तो मिला था। मैं चलने में गंग सा रह गया। उसके लहजे की सदाकत ने मेरे दिल को छू लिया था। तारीना, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। कैसी बातें कर रहे हो अली? उसके लहजे में शिकायत थी। काम तो ये भी हमारा था। मुझे यकीन है कि मेरी मदद के बगैर भी तुम कामयाब हो जाते। मैं तुम्हें जानती हूँ और जहाँ तक शुक्रगुजारी का ताल्लुक है तो हम अब भी तुम्हारे मकरूज हैं। काश हम तुम्हारे एहसानात का सिला दे सके। खैर छोड़ो इन बातों को। मैंने कहा। मैं खुद को बहुत अजीब सा महसूस करने लगा था। चुनाचे मैंने गुफ्तगू का रुख तब्दील कर दिया। अब सूरत हाल ये है कि मिस शलायर और उनका बच्चा दोनों महफूज हैं। मैंने उन्हें सिफारत खाने पहुंचा दिया था। मुझे इतला मिल चुकी है, वो दोनों वतन पहुंच गए हैं। गोया अब मुझे यहाँ से निकल लेना चाहिए। और हाँ, तुमने वो फाइल मुझे क्यों दे दी? तुम उसे मिस्टर शलायर तक पहुंचा सकती हो। नहीं अली, ये बात खिलाफ उसूल है, तारीना ने संजीदगी से कहा। फाइल के सिलसिले में हमारी बात साइका माइलर से हुई। तुम ये फाइल साइका तक पहुंचाओगे और साइका मिस्टर शलायर तक। मिसेस शलायर ने मिस्टर शलायर को यह बात बता दी होगी कि रेड पैंथर के एक आदमी ने उनकी मदद की है। उसूलन ये केस रेड पैंथर का है और इसका क्रेडिट भी उन्हीं को मिलना चाहिए ताकि उनकी एतमाद में इजाफा हो। और हाँ अली, मेरी इल्तजा है कि इस फाइल के सिलसिले में मेरा नाम कहीं ना आने पाए। मैं दिल ही दिल में उसकी बेगर्दी, खुलूस और माकूलियत को सराहने के सिवा क्या कर सकता था। मैंने तुम्हारी वापसी का बंदोबस्त भी कर दिया है, तारीना ने मजीद कहा। ओली बाबड़ को जल्दी हसन पाशा की मौत का इल्म हो जाएगा और फिर वो खुद हरकत में आएगा। वो तुम्हारी तलाश में इस्तांबुल का चप्पा चप्पा छान मारेगा। तुम्हें उसकी हरकत में आने से पहले ही यहाँ से निकल लेना चाहिए। सिर्फ मुझे? हाँ, और तुम? मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकूंगी अली, लेकिन तुम चाहो तो चंद रोज बाद मेरे मुल्क में मुझसे राब्ता कायम कर सकते हो। शुक्रिया तारीना। तो अब तुम्हारी वापसी के इंतजामात मुकम्मल हैं। मैंने अपना प्रोग्राम इस तरह सेट किया था कि तुम्हें दिक्कत ना हो। कमाल है तारीना, मैंने उसे तशकर अमेज निगाहों से देखते हुए कहा। तुम कुछ देर पहले कर्ज की बात कर रही थी। मेरा ख्याल है कि तुमने तमाम कर्ज बमा सूद चुका दिया है। तारीना के होंठों पर बड़ी दिल आवेज मुस्कुराहट नजर आई। उस मुस्कुराहट का अक्स उसकी आंखों में भी था। वो रात उसी इमारत की एक ख्वाबगाह में गुजरी। सोने से पहले बड़ी देर तक मैं तारीना हार्डू के बारे में सोचता रहा। मेरे सिलसिले में तारीना का रवैया भी आम लड़कियों से मुख्तलिफ नहीं था। हालांकि वो एक गैर मामूली लड़की थी। बिलाशुबा उसने मेरे लिए अपनी जान की बाजी लगा दी थी। आइन शलायर के सिलसिले में वो खुद काम करने की हिम्मत नहीं कर सकी थी, लेकिन मेरे लिए कुछ करने के जज्बे ने उससे बहुत बड़ा काम करवा दिया था। दूसरी तरफ इसमें भी कोई शुबा नहीं था कि अगर वो बरवक्त मुदाखलत ना करती तो फाइल मेरे हाथ से यकीनी तौर पर निकल गई होती। गोया मैं अपने मकसद में नाकाम हो गया था। इस कामयाबी का सेहरा तारीना ही के सर था और मैं उसका शुक्रगुजार होने के सिवा
کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ پھر تارینہ کے متعلق سوچتے سوچتے اچانک مجھے تہذیب مالک ایکس یاد آ گئی۔ اس کا معاملہ جوں کا توں تھا۔ وہ جس قدر اچانک میری زندگی میں داخل ہوئی تھی اسی طرح میری زندگی سے بھی نکل گئی تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ میں اس پر صبر کر بیٹھا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی بہت سے لطیف جذبوں سے محروم بھی ہو گیا تھا۔ وہ جذبے جن سے زندگی کا جمالیاتی رخ عبارت ہوتا ہے میرے سینے کی گہرائی میں کہیں جا سوئے تھے۔ مجھے یہ تسلیم کر لینا پڑا تھا کہ میرے راستے میں کوئی چمن زار نہیں ہے، مجھے پرخار رہ گزاروں ہی پر چلنا ہے۔ بس تمانیت کی یہی ایک بات تھی کہ ان راستوں کا انتخاب میں نے خود ہی کیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اپنے مستقبل کا خیال آ گیا۔ وہ بہت مہم سا خیال تھا، اس رہ گزر پر بہت تاریکی تھی اور میں چند قدم سے آگے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ فی الحال تو صرف اتنا تھا کہ فائل سائیکا مائلر کے حوالے کرنا تھی، اور اس کے بعد یہ سوچنا مناسب ہوتا کہ اب کس سمت قدم اٹھایا جائے۔ ویسے میں اپنی تقدیر پر نازاں بھی تھا اور دل کی گہرائیوں سے خدا کا شکر گزار بھی۔ میں ایک بے وقت انسان تھا، لیکن میں نے اولی بابڑ جیسے آدمی کو ناکو چنے چبوا دیے تھے۔ یہ درست ہے کہ اولی بابڑ CIA کے مفادات سے بالا تر ہو کر اسرائیل کے لیے کام کر رہا تھا، لیکن اس نے CIA میں اپنی پوزیشن اور اختیارات سے بھرپور استفادہ کیا تھا۔ اس کے باوجود میں اسے نچاتا پھر رہا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ محض ابتدائی عشق تھی۔ میرے ذہن میں بہت سے منصوبے تھے جو ابھی تشنہ تکمیل تھے۔ میں امریکہ واپس جانے کے لیے بے قرار تھا، اور میں امریکی یہودیوں کے لیے موت کا پیغام بن کر واپس جانا چاہتا تھا، لیکن میں یہ بھی جانتا تھا کہ انسان خواب دیکھنے کی حد تک با اختیار ہے، کیونکہ تعبیر دینے والا تو میرا رب ہے۔ قسمت آدمی کے لیے کچھ راستے متعین کر دیتی ہے اور پھر اسے انہی راستوں کی طرف ہنکاتی ہوئی لے جاتی ہے۔ خواب شدید خواہشات ہی کا تو روپ ہوتے ہیں، اور ہر شخص خواب دیکھتا ہے۔ پھر لوگوں کے خواب آپس میں متصادم بھی تو ہوتے ہیں۔ اگر ایک کو تعبیر ملے تو دوسرے کے لیے اس کا مطلب صریحاً ناکامی ٹھہرے۔ اب سائیکا مائلر ہی ہے، اس کی دلی کیفیت سے میں آگاہ تھا۔ وہ مجھ سے بہت زیادہ متاثر ہو گئی تھی۔ کیلس کے بارے میں مجھے تارینہ نے بتایا تھا۔ اب یہ قسمت کی ستم ظریفی ہی تو تھی کہ میں جو زندگی میں ایک خواہش بھی پوری نہیں کر سکا تھا، کتنی نگاہوں کا محور مرکز تھا، کتنی آنکھوں میں میرے خواب تھے، لیکن وہ ہستی جو میرے دل کے صدا کے بند دروازوں کو اپنی نگاہوں کے سحر سے کھولتے ہوئے میری روح میں اتر گئی تھی، مجھ سے چھن گئی تھی۔ میری آنکھوں میں تو اسی کے خواب تھے۔ میں جانتا تھا کہ سائیکا مائلر کا یہ احساس مجھے زیادہ عرصے اس کے ساتھ رہنے نہیں دے گا۔ اس میں ہی بہتری تھی۔ آدمی اگر کسی کو تعبیر نہ دے سکے تو کم از کم خوابوں کو ریزہ ریزہ ہونے سے تو بچا سکتا ہے۔ بے شک میرا اور اس کا کاز ایک ہی تھا، لیکن اس صورتحال میں ریڈ پینتھر سے وابستہ ہو کر کام کرنا میرے لیے ناممکن تھا۔ بہرحال میں اپنے طور پر بھی بہت کچھ کر سکتا تھا۔ مسلسل تھکن کے بعد آرام کا موقع میسر آیا تو میں خوب ڈٹ کر سویا۔ اگلا دن اسی عمارت میں گزارا۔ تارینہ نے مجھے روانگی کا پروگرام بتا دیا تھا۔ رات کو میں نے اس تصویر کو سامنے رکھ کر میک اپ کیا جو تارینہ نے فراہم کی تھی۔ میک اپ سے فارغ ہوا ہی تھا کہ تارینہ آ گئی۔ میرے خیال میں اب زیادہ وقت نہیں ہے، اس نے اپنی کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی میرے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ تو ٹھیک ہے، میری تیاری بھی مکمل ہے، میں نے جواب دیا۔ چلو پھر اٹھ جاؤ۔ وہ مجھے ساتھ لے کر باہر نکل گئی۔ تارینہ میرے ساتھ کار میں نہیں بیٹھی۔ اچانک ہی وہ بہت اداس نظر آنے لگی تھی۔ خدا حافظ علی یار خان، اس نے اداس لہجے میں کہا۔ میں تمہیں ایئرپورٹ چھوڑنے نہیں جا سکوں گی، خطرات نے ابھی ہمارا پیچھا نہیں چھوڑا ہے۔ ٹھیک ہے تارینہ، اب ہماری ملاقات ہالینڈ میں ہوگی، دیکھو کیا ہوتا ہے، اس نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، اور وہ اپنی آنکھوں کی نمی مجھ سے چھپا نہیں سکی۔ پھر اس کے اشارے پر ڈرائیور نے کار آگے بڑھا دی۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے الوداعی انداز میں ہاتھ ہلاتی رہی۔ کار عمارت کے گیٹ سے سڑک پر مڑی تو وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ راستے میں کوئی قابل ذکر واقعہ پیش نہیں آیا۔ ایئرپورٹ پر مجھے معمول کے مطابق مختلف مرحلوں سے گزرنا پڑا۔ بلاخر میں جہاز کی طرف چل دیا۔ ایک خوبصورت ایئر ہوسٹس نے مجھے میری نشست تک پہنچایا۔ میں نے پشت گاہ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ نہ جانے کیوں مجھ پر ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ میرے برابر کون آ کر بیٹھا ہے۔ میں تو بس خالی اور ذہن سا بیٹھا ہوا تھا۔ سیٹ پر بیٹھتے ہی میں نے سیفٹی بیلٹ کس لی تھی، اس لیے طیارے کے ٹیک آف کے اعلان کے ساتھ ہی جہاز کے ایڈریس سسٹم پر اس سلسلے میں ہدایت دی گئی تھی۔ تب بھی میں نے آنکھیں کھولنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ طیارہ فضا میں بلند ہو چکا تھا۔ میں نے بیلٹ کھولی اور سرسری سی نگاہوں سے گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ برابر والی نشست سے مسحور کن خوشبو اٹھ رہی تھی، لیکن میں برابر والی نشست کو نظر انداز کر کے دوسرے لوگوں کا جائزہ لے رہا تھا۔ پھر اس طرف سے مطمئن ہو کر میں نے برابر والی نشست پر نظر ڈالی۔ مجھے شدید ذہنی جھٹکا لگا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا اور دماغ سائیں سائیں کر رہا تھا۔ پھر میرا دل عجیب سے انداز میں دھڑکنے لگا۔
हाँ, मेरे बराबर वाली नशिस्त पर तहजीब मालिक एक्स बैठी थी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो इस कदर अचानक और इस अंदाज में मुझे मिल जाएगी। सच तो यह है कि मैंने अपने अजीम मकसद की खातिर अपनी आंखों से उसके ख्वाब तक नोच डाले थे, लेकिन अब मेरी आंखें बेताबाना उसके चेहरे पर मचल रही थी। डर था कि मेरी निगाहों की चुभन से उसे कोई मसला ना हो। मैंने जल्दी से आंखें मौन ली और अपनी उसी कैफियत का तजजिया करने लगा। शायद शिद्दत तलब ने आंखों से मिलकर साजिश शुरू कर दी थी और आंखें दिमाग को गुमराह कर रही थी, तसव्वुर को हकीकत करार दे रही थी। लेकिन इतना बड़ा धोखा ये कैसे मुमकिन है? मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला और आंखें खोलकर दोबारा उसकी तरफ देखा। इस बार मुझे कोई शुबा नहीं रहा, वो तहजीब ही थी, सचमुच की तहजीब। फर्क था तो सिर्फ इतना कि अब उसके चेहरे से नकाहत नजर आ रही थी। आंखों के गिर्द स्याह हल्के थे, होंठ खुश्क थे और वो कुछ खौफजदा भी मालूम हो रही थी। मेरा भी अजीब हाल था, जैसा कि खूबसूरत ख्वाब देखने वालों का होता है। वो आंखें खोलते हुए डरते हैं कि ख्वाब टूट जाएगा। हिम्मत नहीं हो रही थी कि कहाँ से मुखातिब करूं। अगर आवाज और लहजा मुख्तलिफ हुआ तो क्या पता वो कोई और हो, तहजीब के मेकअप में, और ये मेरे लिए कोई जाल हो। ज़हन में अंदेशे सर उभार रहे थे, लेकिन मुसलसल उसे देखने के बाद मुझे यकीन हो गया कि वो तहजीब ही है। या शायद मेरे जज्बा बेख्तियार ने ज़हन से तमाम वसवसों को निकाल कर बाहर किया था। ये बात भी तय थी कि वो मुझे नहीं पहचान सकेगी क्योंकि मैं मेकअप में था। चुनाचे मैंने धड़कते दिल के साथ उसे मुखातिब किया, क्या आपकी मंजिल हालैंड है? उसने चौंक कर मुझे देखा और बड़ी बेइतनाई से बोली, जी हाँ। फिर उसने पुश्तगाह से टेक लगा ली। मेरे दिल की धड़कनें बेरब्त हो गई। वही जानी पहचानी आवाज, वही मानूस लहजा। आपका वतन हालैंड है? मैंने पूछा। जी नहीं। इस बार उसके लहजे में बेजारी थी। आपके अंदाजे से मालूम होता है कि मेरी जबरदस्ती की बेतकल्फी आपको गिरां गुजर रही है, मैंने मादरत ख्वाना लहजे में कहा। लेकिन यह हकीकत है कि आपकी सूरत एक ऐसी लड़की से मिलती है जिसे मैं जानता हूँ। तहजीब ने चौंक कर मुझे देखा। माफ कीजिएगा, मेरी तबीयत कुछ खराब है। मैं इस वक्त किसी से भी बात नहीं करना चाहती। मुझे उसकी आंखों में खौफ की झलकियां नजर आईं। ओह, क्या हुआ है आपको? मैंने पुरतशवीश लहजे में पूछा। मैंने अर्ज किया ना, मैं खामोश रहना चाहती हूँ, वो बेहद चिढ़ कर बोली। लेकिन जब मैं अपने दोस्त को आपके मुतल्लक बताऊंगा तो वो मुझसे पूछेगा कि मैंने तहजीब मालिक एक्स को पहचानने के बावजूद उसे नजरअंदाज क्यों किया। वो एकदम संभल कर बैठ गई और कड़ी निगाहों से मुझे देखने लगी। आप ये कैसे कह सकते हैं कि मेरा नाम तहजीब मालिक एक्स है? कौन है आप? मैं आपके दोस्त का दोस्त हूँ। मेरे दोस्त ने मुझे आपकी तस्वीर दिखाई थी। वो आपके लिए इतना परेशान, इतना अफसुर्दा था कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकती। क्या नाम है आपके दोस्त का? उसके लहजे में बेताबी थी। अली यार खान, पाकिस्तानी है, मैंने जवाब दिया। उसने ये जानी अंदाज में अपना लड़ता हुआ हाथ मेरे बाजू पर रख दिया। प्लीज, मैं आपसे मादरत ख्वाह हूं जनाब, मुझे अली यार खान के बारे में बताइए। वो कहाँ है, किस हाल में है, कैसा है वो? उसके लहजे में इज़्राब ही इज़्राब था। ऐसा लगता है कि आप भी उसके लिए इतनी ही पर प्लीज मुझे बताइए, उसने अजियानी अंदाज में कहा और मुझे झंझोड़ डाला। वो हालैंड में है। आपको मालूम है कि वो कहाँ रह रहा है? जी हाँ। आप भी हालैंड ही जा रहे हैं ना? जी हाँ। प्लीज आप मुझे उससे मिलवा दीजिएगा। उसने इल्तिजा की। आपके एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। वैसे भी आप उसके बहुत करीबी दोस्त होंगे, वरना वो आपको मेरे मुतल्लिक क्यों कर बताता? उसका इज़्तिराब मेरे लिए उसकी मोहब्बत का आईनादार था। मेरी अपनी जज्बाती कैफियत भी उबतर हो रही थी। जी चाहता था कि उसे सब कुछ बता दूं, लेकिन ये मुनासिब नहीं था। ऐन मुमकिन था कि कुछ लोग उस पर निगाह रखे हुए हों। इस सूरत हाल में मेरे लिए वो भी खतरे में पड़ सकती थी। ये सोचकर मैंने दिल पर पत्थर रख लिया। जी हाँ मिस, वो मेरा बहुत अजीज दोस्त है। मैंने उसे मुखातिब किया। आप मुत्तलिक फिक्र न करें, मैं आपको उसके पास ले चलूंगा। आपकी उससे दोस्ती कब हुई? तहजीब ने पूछा। बहुत अरसे से है। आप उसके बारे में सब कुछ जानते हैं, मसलन उसकी शख्सियत, उसके अचानक वो खामोश हो गई। उसने खुद को संभाल लिया था और मोहतात हो गई थी। मैं उसकी कैफियत समझ रहा था। कैद की सोबतों ने सिर्फ उसकी सेहत को ही नहीं, जहानत को भी मुतासर किया था, वरना वो शुरू ही से मोहतात रवैया इख्तियार करती और इस जाविये से भी सोचती कि मैं अली यार खान का दुश्मन भी हो सकता हूँ। बहरहाल वो अब कदरे मोहतात हो गई थी, लेकिन अभी तक उसके चेहरे के वही असरात सामने थे। आप मेरे लिए फरिश्ता रहमत साबित हुए हैं जनाब, उसने संभल कर कहा। क्या आपका ताल्लुक हालैंड से है? जी हाँ। लेकिन अली हालैंड कब पहुंचा? ज्यादा दिन नहीं हुए, मैंने जवाब दिया। अब मैं आवाज और लहजे के सिलसिले में बहुत एहतियात बरत रहा था। मैं नहीं चाहता था कि तहजीब को मुझ पर शक हो। वो कुछ देर सोचती और उलझती रही, खासी कशमुकश का शिकार मालूम हो रही थी, लेकिन फिर उससे रहा नहीं गया। आपको इस्तांबुल आए हुए कितना अरसा हुआ है? उसने पूछा। फिर जैसे किसी ख्याल ने उसे चौंका दिया। आपको यकीन है कि अली अब भी हालैंड में ही होगा?
جی ہاں، میں نے مختصراً کہا۔ اچھا، اگر وہ وہاں سے نکلا تو کہاں جائے گا؟ یہ سوال بھی اس کی بےتابی کا مظہر تھا۔ میں مسکرا دیا۔ بس یوں سمجھ لیں کہ مجھ سے ملے بغیر وہ کہیں نہیں جائے گا۔ میں نے جواب دیا، اوہ، گویا آپ کے اور اس کے مفادات مشترکہ ہیں۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تہذیب کے انداز سے ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ وہ سارے راستے مجھ سے اسی طرح کے سوالات کرتی رہے گی۔ میرے بارے میں اس نے آپ کو کیا بتایا؟ یہ پوچھتے ہوئے اس کے لہجے میں ریشم جیسی ملائمت تھی، آنکھیں خوابناک ہو گئی تھی۔ میرا دل مچلنے لگا، لیکن وقت نے مجھے منہ زور جذبوں پر قابو پانا سکھا دیا تھا۔ اس نے مجھے آپ کی تصویر دکھائی تھی، زیادہ کچھ نہیں بتایا تھا، لیکن اس کی حالت سب کچھ بتا گئی تھی۔ یقین کیجئے مس، وہ آپ کو دیوانہ وار چاہتا ہے، لیکن آپ کی مسلسل اور ناکام تلاش کے بعد وہ زندگی ہی سے مایوس نظر آتا ہے۔ تہذیب نے روندی ہوئی آواز میں سرگوشی کی اور پشت گاہ سے سر ٹھکا کر آنکھیں موند لی۔ اس وقت میرے دل میں چراغاں کا سما تھا، وہ سب کچھ خواب سا معلوم ہوتا تھا۔ میں پلکیں جھپکانے سے بھی گریز کر رہا تھا کہ اگر وہ خواب ہی تھا تب بھی اس خواب کی شکست مجھے گوارا نہیں تھی۔ میں نے تہذیب سے متعلق اپنے ہر جذبے کو اپنے وجود کی اتھاہ گہرائیوں میں دفن کر دیا تھا، یہ سوچ کر میں پرخار رس چکائی رائی ہوں۔ مجھ جیسے لوگوں کو پھولوں کے خواب بھی آنکھوں میں نہیں بسانے چاہیے، کیونکہ اس طرح پیروں میں چبھنے والے کانٹوں کے ساتھ آنکھوں میں چبھنے والے کانٹے بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ برسوں میں بے پناہ کوشش کے باوجود دبائے جانے والے جذبوں کو ابھرنے کے لیے محض ایک لمحہ اور کسی کی صرف ایک جھلک درکار ہوتی ہے۔ تہذیب گاہے بگاہے مجھ سے میرے اور علی یار خان کے بارے میں سوالات کرتی رہی، پھر اس نے آنکھیں مول لی اور شاید تصورات میں گم ہو گئی۔ میں کن نکیوں سے اسے دیکھتا رہا۔ میری کوشش یہی تھی کہ میری نگاہوں سے وارفتگی نہ جھلکنے پائے۔ میں اس کوشش میں کسی حد تک کامیاب ہوا، یہ بتانا میرے لیے ناممکن ہے۔ میں نے گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ بظاہر تو جہاز میں موجود کوئی شخص میری یا تہذیب مالک ایکس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ پھر پہلی بار مجھے وہ خیال آیا جسے دیکھتے ہی میرے ذہن میں چبھنا چاہیے تھا۔ جذبوں میں یہی تو ایک خرابی ہے، کوئی انسان سے استدلال کی قوت چھین لیتے ہیں۔ میں نے اب تک اس پہلو پر نہیں سوچا تھا کہ تہذیب گرین پول کی کیسے رہا ہوئی اور اسی فلائٹ سے ہالینڈ کیوں جا رہی ہے جس پر میں ہوں۔ یہ خیال آتے ہی میں چوکنا ہو گیا اور میں نے ہر قدم پر احتیاط برتنے کا فیصلہ کر لیا۔ باقی راستہ میں بہت زیادہ محتاط رہا۔ بالآخر سفر تمام ہو گیا۔ اسی دوران جہاز پر کسی قسم کی مشتبہ سرگرمی دیکھنے میں نہیں آئی تھی۔ میں مطمئن ہو گیا، لیکن میں نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ اب علی یار خان سے ملانے کے سلسلے میں میری خوشامد کر رہی تھی۔ کسٹمر کاؤنٹر پر بھی وہ میرے ساتھ ہی لگی رہی۔ بالآخر ہم تمام مرحلوں سے گزر کر ایئرپورٹ سے باہر آ گئے۔ میں آپ کو علی یار خان کے پاس ضرور لے کر چلوں گا، لیکن پہلے مجھے یہ بتائیے کہ ایمسٹر ڈیم میں آپ کا قیام کہاں ہوگا؟ میں نے تہذیب سے پوچھا۔ کسی بھی ہوٹل میں ٹھہر سکتی ہوں میں۔ تو بہتر یہ ہوگا کہ ہم پہلے کسی ہوٹل میں کمرہ لیں، اس کے بعد علی یار خان سے رابطہ قائم کیا جائے۔ اس میں بھی آپ کی کوئی مصلحت ہوگی؟ جی ہاں۔ میری توقع کے برعکس اس نے مزید کوئی وضاحت طلب نہیں کی، صرف اتنا کہا، تو پھر ہوٹل کا انتخاب بھی آپ ہی کو کرنا ہوگا۔ میں جانتا تھا کہ تہذیب مالک ایکس کوئی معمولی لڑکی نہیں۔ اس وقت مجھ سے ملنے کی آرزو نے اسے اتنا بدحواس کر دیا تھا کہ وہ غیر محتاط ہو گئی تھی۔ بہرحال یہ بھی تھا کہ وہ اس عالم میں بھی کسی کے لیے ترنے والا ہرگز ثابت نہ ہوتی۔ ہم نے ٹیکسی کی اور میری خواہش کے مطابق رینوڈ ہوٹل پہنچ گئے۔ وہاں ہم نے دونوں الگ الگ لیکن ملحقہ کمرے طلب کیے۔ تہذیب چونکی ضرور، لیکن اس نے مجھے ٹوکا نہیں۔ ہم اوپر چلے آئے۔ میں نے اپنے کمرے کا رخ کرنے کی بجائے اس کے ساتھ اس کے کمرے میں چلا گیا۔ آپ نے بھی یہی کمرہ لیا ہے؟ کیوں؟ تہذیب نے پوچھا۔ آپ بیٹھیں تو۔ وہ صوفے پر بیٹھ گئی، لیکن مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھے جا رہی تھی۔ آپ نے اتنا پراسرار انداز کیوں اختیار کیا ہے؟ میں اٹھا اور میں نے کمرے کا دروازہ مقفل کر دیا۔ تہذیب سنبھل کر بیٹھ گئی اور اس کی آنکھوں سے چوکنے پن کا اظہار ہو رہا تھا۔ وہ چلنے میں مجھے دیکھتی رہی، پھر سامنے والے صوفے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، تشریف رکھیے۔ میں صوفے پر بیٹھ گیا۔ آپ کچھ بدلے سے محسوس ہو رہے ہیں۔ میں نے پڑھا ہے مس تہذیب کے انسانی تعلقات میں چہروں کی اہمیت اپنی جگہ، لیکن جسم سے خارج ہونے والی مقناطیسی لہریں بھی بہت اہم ہوتی ہیں۔ وہ انسان کو اس کے دوستوں اور دشمنوں کی قریبی کہیں موجودگی کی خبر دے دیتی ہیں۔ وہ جسموں کی مقناطیسی لہروں کے مابین مکمل ہم آہنگی محبت کہلاتی ہے۔ میں اس نظریے پر یقین رکھتا تھا، لیکن آج یہ غلط ثابت ہو رہا ہے۔ میرے جسم کی لہروں نے تو آپ کو ذرا بھی متاثر نہیں کیا۔ میں آپ کا مطلب نہیں سمجھی۔
میں نے اپنے چہرے سے میک اپ ماسک اتار دی۔ تہذیب اپنی جگہ ساکت ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی کیفیت نظر آ رہی تھی۔ پھر وہ اٹھی اور کسی سحر زدہ معمول کے انداز سے میرے قریب آ کھڑی ہوئی۔ میں بھی کھڑا ہو گیا۔ میں نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ لمحے تھے یا صدیاں تھی۔ بہرحال ہم دونوں گنگ کھڑے تھے۔ ہماری زبانیں بند تھی، لیکن زبان چپ رہے تو نظر بولتی ہے۔ یہ میرا پہلا تجربہ تھا۔ لگتا تھا کہ کائنات ساکت ہو گئی ہے۔ ہم دونوں نے سبھی کچھ کہہ دیا تھا، لیکن ہمارے ہونٹ ساکت تھے۔ لفظ ضائع نہیں کیے گئے کیونکہ وہ ہمارے دلوں کی امانت تھے۔ پھر تہذیب نے آگے بڑھ کر میرے سینے سے اپنا سر ٹکا دیا۔ علی مجھے افسوس بھی ہو رہا ہے اور تم پر غصہ بھی آ رہا ہے۔ اس نے بکھرتے ہوئے لہجے میں کہا، تم نے اتنی دیر تک بے خبر رکھ کر مجھے یہ سزا کیوں دی؟ تم نہیں جانتے مجھ پر۔ میں جانتا ہوں، میں نے شوخ لہجے میں جواب دیا، لیکن جہاز میں تم اس بے تکلفی کا مظاہرہ نہیں کر سکتی تھی۔ پھر اس نے میرے دونوں ہاتھ تھام لیے اور مجھے صوفے کی طرف لے آئی۔ اس کے چہرے پر جذبات کے سائے لرز رہے تھے۔ میں بھی کچھ دیر کے لیے دنیا کی تمام الجھنیں فراموش کر بیٹھا تھا۔ ہم خاموشی سے ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانکتے رہے۔ کیفیتیں بدلتی رہیں، لیکن ایک کیفیت سب پر حاوی رہی، اور وہ تھا ملن۔ وہ ملن رت تھی۔ پھر نہ جانے کیا ہوا، تہذیب نے آنکھیں مون لی۔ اس کا ہاتھ اب بھی میرے ہاتھ میں تھا۔ کچھ دیر خاموش رہی، پھر میں نے کہا، تہذیب میں تم سے کم حیران نہیں ہوں۔ اس نے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا۔ تم استنبول کیسے پہنچے علی؟ بس یہ سمجھ لو کہ تمہاری کشش مجھے وہاں تک لے گئی تھی۔ نہیں علی، سنجیدگی سے بتاؤ، تم نے میری رہائی کے لیے کوششیں کی تو منظر عام پر کیوں نہیں آئے؟ نہیں تہذیب، میں غلط بیانی سے کام نہیں لوں گا۔ تمہاری رہائی میں میری کوشش کا کوئی دخل نہیں۔ میں تو یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تم پر کیا بیتی، یعنی اس صورت سے تمہارا کوئی تعلق نہیں تھا جس نے کرسٹوفر عمر کو قتل کر کے مجھے رہائی دلوائی۔ تم اس صورت سے ملی؟ میں نے مضطربانہ انداز میں پوچھا۔ نہیں، البتہ میں فون پر اس کی آواز سنتی رہی ہوں، تہذیب نے جواب دیا۔ تہذیب ذرا تفصیل سے بتاؤ اپنے متعلق۔ میں تمہارے ساتھ ہی تو تھی، اسی عمارت میں۔ پھر اس رات مجھے بے ہوش کر کے اغوا کر لیا گیا۔ کیسے، یہ میں نہیں جانتی۔ ہوش میں آتے ہی مجھے اندازہ ہو گیا کہ میں گرین پول کی قید میں ہوں۔ ظاہر ہے میں طویل عرصے تک اس تنظیم سے وابستہ رہی تھی اور ان لوگوں کا طریقہ کار خوب جانتی تھی۔ تھامس کلور نامی ایک شخص مجھ سے میرے بارے میں پوچھتا رہا۔ پھر تمہارے اور ہائل جوشو کے بارے میں سوالات کیے گئے۔ گوٹے ہل کیس کے بارے میں بہت کچھ پوچھا گیا۔ قصہ مختصر یہ کہ انہوں نے مجھے مجرم قرار دے دیا، لیکن میرے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ شاید وہ گو بگو کے عالم میں تھے۔ میری موت ان کے لیے سود مند نہیں تھی۔ میرا خیال ہے کہ وہ مجھے ہائل جوشو کیس کی وجہ سے زندہ رکھنا چاہتے تھے، تاکہ جوشو کے اثاثوں کے حصول میں کوئی دشواری نہ ہو، بلکہ ضرورت پڑنے پر وہ میرے حوالے سے تمہیں اپنا اعلی کار بنا سکیں۔ پھر مجھے کرسٹوفر عمر کے پاس استنبول بھیج دیا گیا۔ میں پہلے بھی اس کی ماتحتی میں کام کر چکی تھی۔ اس نے ہمیشہ مجھے سراہا تھا، لیکن اب میری حیثیت ایک غدار کی تھی، چنانچہ میرے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی گئی۔ پھر کلیسٹا کی قید میں اچانک مجھے پیغام ملا کہ مجھے رہا کرایا جانے والا ہے۔ ایک رات ہنگامہ ہوا اور کرسٹوفر قتل کر دی گئی۔ اس کی تفصیلات سے میں لاعلم ہوں۔ بہرحال اس رات مجھے آزادی مل گئی۔ مجھے آزادی دلانے والے کئی نقاب پوش تھے۔ انہوں نے مجھے ایک مکان میں ٹھہرایا اور یقین دلایا کہ وہ مجھے بحفاظت ہالینڈ پہنچا دیں گے۔ وہاں سے اپنی منزل کا تعین مجھے خود کرنا ہوگا۔ جہاز کا سفر اسی سلسلے کی آخری کڑی تھا، لیکن یہ بات میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ تم اس طرح مجھے مل جاؤ گے۔ اس سے زیادہ مجھے کچھ معلوم نہیں۔ میری سمجھ میں سب کچھ آ گیا تھا۔ تارینا ہاڈو کا کہنا تھا کہ وہ اب بھی میری مقروض ہے، حالانکہ میرا وجود اس کے احسانات کے بوجھ تلے دبا جا رہا تھا۔ تہذیب مجھے بغور دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے میرے چہرے کے تاثرات سے سب کچھ بھانپ لیا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک ہی ہستی نے ہم دونوں کی مدد کی ہے، اس نے آہستہ سے کہا۔ میں نے تارینا ہاڈو کے بارے میں تمام تفصیل اسے بتا دی۔ میں نے اسے یہ بھی بتا دیا کہ تارینا ہاڈو ذہنی طور پر مجھ سے متاثر معلوم ہوتی ہے۔ وہ پرخیال انداز میں مجھے تکتی رہی اور پھر بولی، بہر طور علی، اس نے مجھ پر بڑا احسان کیا ہے۔ میں تمہارے لیے پاگل ہو رہی تھی۔ اب دنیا میں تمہارے سوا میرا کون ہے؟ بس یہ سمجھ لو کہ میں تمہاری خاطر زندہ ہوں۔ تہذیب، اب صرف زندگی کی بات کرو۔ خدا نے ایک بار پھر ہمیں یکجا کر دیا ہے تو ہمیں مایوسی کی باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میں نے اپنا مستقبل، اپنا وجود، سب کچھ ایک مقصد کی نظر کر دیا ہے، لیکن تمہاری شخصیت کے سامنے کبھی کبھی میرا مقصد بھی دب جاتا ہے۔ تم بچھڑ گئی تھی، میں تمہاری طرف سے مایوس ہو گیا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ میں تمہیں کبھی بھلا نہیں سکوں گا، اور اب تم مل گئی ہو۔ علی،
اب ہم دونوں اپنی انفرادیت کھو چکے ہیں، یوں سمجھ لو کہ ہم ایک دوسرے میں گھل گئے ہیں۔ اب تم اپنے مقصد کو صرف اپنا مقصد نہیں، ہمارا مقصد کہا کرو۔ میں کسی عام عورت کی طرح تم سے یہ فرمائش کبھی نہیں کروں گی کہ مجھے ایک چھوٹا سا پرسکون سا گھر فراہم کر دو۔ علی، میں محبت کا مفہوم سمجھتی ہوں۔ میں تمہارے دشوار راستے پر نہ صرف قدم بہ قدم تمہارے ساتھ چلوں گی، بلکہ تم کبھی راستے سے ہٹنے لگے تو میں تمہارے قدموں کی زنجیر بنوں گی۔ میں اپنی ذات کے لیے جینا نہیں چاہتی، میں تمہاری طرح جیوں گی۔ اس لمحے اس کی عظمت میرے دل پر نقش ہو گئی۔ مجھے اپنے انتخاب پر فخر کا احساس ہو رہا تھا۔ میں نے جذباتی ہو کر اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ مسرتوں اور سرشاریوں کے لمحے تھے۔ ہماری محبت محدود نہیں تھی، اس میں دنیا بھر کے دکھی انسان شریک تھے۔ ہم دونوں دیر تک اسی کیفیت میں ڈوبے رہے جس میں خون کی جگہ سرشاری دوڑ رہی تھی۔ اگرچہ میں نے بھی اسی ہوٹل میں کمرہ لیا تھا، لیکن میں نے اس کمرے میں قدم بھی نہ رکھا۔ میں جانتا تھا کہ اولی ہاورڈ سے ٹکر لینے کے بعد میرے لیے ہر لمحہ چوکس رہنا ضروری ہے، لیکن تہذیب کے مل جانے کے بعد یہ ہوا کہ چند گھنٹوں کے لیے میں نے دنیا کا ہر مسئلہ ذہن سے جھٹک دیا۔ وہ ساتیں حاصل زیست تھیں، ہمارے درمیان دنیا جہان کی باتیں ہوئیں۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کی جدائی میں گزرے ہوئے ایک ایک لمحے کا حساب سامنے رکھ دیا۔ میں نے اسے بتایا کہ سائیکا مائلر کے سپرد وہ فائل کر کے میں بری ذمہ ہو جاؤں گا۔ تہذیب مجھے گرین پول والوں کے بارے میں بتاتی رہی۔ وہ لوگ اب حائل جوشو کے اثاثوں کی فکر میں سرگرداں تھے۔ انہوں نے اس سلسلے میں اس ملک کے مفادات پر کاری ضرب لگائی تھی جو اپنے طور پر حائل جوشو کی املاک پر قبضہ کرنے کے چکر میں تھا۔ یہ کوشش تو ہم بھی کر سکتے تھے علی، تہذیب نے کہا، لیکن ہم نے اس کے بارے میں سوچا تک نہیں۔ ہماری منزل کے راستے میں ہوس کا کوئی مقام نہیں۔ میں نے اسے سمجھایا، ہم ایک مشن ہے، ہم محبت کا پیغام ہے۔ گویا ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے، دولت کے بیکار انبار ہمارے کس کام آ سکتے ہیں۔ تہذیب کچھ سوچتی رہی، پھر پرخیال انداز میں بولی، علی، ان مسائل سے الجھتے ہوئے ایک عمر گزر گئی ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کچھ دن کے لیے ہم اس زندگی سے نجات حاصل کر کے عام لوگوں کی سی زندگی بسر کریں؟ تمہارا اشارہ تعطیلات کی طرف ہے؟ میں نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ یہ کوئی بڑی بات نہیں، آرام کی ضرورت تو مشینوں کو بھی ہوتی ہے، اور ہم جیسے انسانوں کی کارکردگی کو آرام کے چند لمحے بھی بہتر بنا دیتے ہیں۔ وہ پھر کسی سوچ میں پڑ گئی، اور تمہیں یاد ہے کہ ایک بار ہمارے درمیان ایک مخصوص موضوع پر گفتگو ہوئی تھی۔ ہم ایک پروگرام پر عمل پیرا ہونے والے تھے، لیکن تیزی سے پیش آنے والے واقعات نے ہمیں مہلت ہی نہ دی۔ اس سلسلے میں اب کیا پروگرام ہے؟ تم امریکہ کی بات کر رہی ہو؟ ہاں علی، تہذیب، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ وہ میری زندگی کا اہم ترین مشن ہے۔ میں نے اپنے کام کی ابتدا وہیں سے کی تھی، اور اسے انتہا بھی وہیں پہنچانا چاہتا ہوں۔ البتہ اس سلسلے میں کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ تم خواہ مخواہ اپنی خوشیوں کو میرے لیے قربان کر دو گی۔ خواہ مخواہ؟ تہذیب کے لہجے میں تڑپ تھی، اور وہ شاکی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں کٹ کر رہ گیا۔ اتنی قربتوں کے باوجود کبھی کبھار الفاظ بلا وجہ کے فاصلے پیدا کر دیتے ہیں۔ سوری تہذیب، میں نے جلدی سے کہا، میرا یہ مقصد نہیں تھا۔ میں تو صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب دو محبت کرنے والے یکجا ہوتے ہیں تو دلوں میں امنگیں بھی جاگتی ہیں۔ ایسے میں ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ وہ باقی دنیا پر اپنے وجود کے دروازے بند کر کے صرف اپنی ذات میں اور اپنی محبت کے طلسم میں کھو کر رہ جائے۔ کیا تمہارے ذہن میں یہ خواہش نہیں جاگتی؟ نہیں علی، یہ سچ ہے کہ میں تمہاری ذات کی اسیر ہوں اور تم تک محدود ہوں، لیکن تم صرف ایک وجود نہیں، تم تو ایک مکمل کائنات ہو۔ تمہاری زندگی کا ایک مقصد ہے، اور وہ تمہاری ذات کا ایک جز ہے۔ اور اب خود سوچ لو کہ تم تک ہی محدود ہو کر بھی میری فکر کتنی لامحدود ہو گئی۔ تم جو کچھ کر رہے ہو وہ عظمتوں کا سفر ہے۔ اگر میں صرف محبت کے حوالے سے تھوڑی سی عظمت بھی پا لوں تو اس میں کیا حرج ہے؟ مجھے زندگی کی آخری سانس تک تمہارا ساتھ دینا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ سفر بہت کٹھن ہے، ہم موت کی صورت ایک دوسرے سے بچڑ بھی سکتے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ ایسا وقت آیا تو مرتے وقت میرے لبوں پر تمہارا نام ہوگا، اور وجود تمانیت کے احساس سے لبالب بھرا ہوا ہوگا۔ پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ موت بھی خوبصورت ہو سکتی ہے۔ موت کے لیے یہ ضروری تو نہیں کہ ایک چھوٹا سا گھر ہو جس میں معصوم کلکاریاں اور کھنکتے ہوئے کہکے ہوں، ہر چیز معمول کے مطابق ہو۔ یہ فکر تو محبت کو محدود کر دیتی ہے، حالانکہ محبت آفاقی جذبہ ہے۔ نہیں علی، خدا کے لیے میرے بارے میں ایسی بدگمانی کبھی نہ کرنا۔ خدا کا شکر ہے، میں نے پرخلوص لہجے میں کہا، تم تو میرے لیے ایک بہت بڑی نعمت ثابت ہو رہی ہو تہذیب، بہت بڑا اثاثہ۔ تمہارے خیالات جان کر میں بہت ہلکا پھلکا ہو گیا ہوں، دل و دماغ پر سے بہت بڑا بوجھ ہٹ گیا ہے۔ یہ سچ ہے کہ میں نے اپنا سب کچھ ایک عظیم مقصد کے نام کر دیا ہے۔ میں اپنی جد و جہد جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ مسئلہ اس اعتبار سے اور اہم ہے کہ یہ میرے کروڑوں بے وطن بھائیوں کا ہے۔ میری زندگی اگر ان کے کسی کام آ گئی تو میں اسے خدا کا احسان سمجھوں گا۔ تنظیم آزادی فلسطین والوں سے تم نے رابطہ قائم کیا؟ ہاں۔
तुम्हारे सामने ही किया था। मैं उनकी तरफ से मुतमईन हूँ। अब उनके दिल में मेरी तरफ से कोई बुराई नहीं है। और तुम्हारे दिल में? मेरे दिल में बुराई कैसे हो सकती है? मेरे उनके मुकासद एक हैं। मेरे और उनके दरमियान नाकाबिले शिकस्त रिश्ता है। मेरे दिल में उन मजलूमों के लिए बेपनाह तड़प और मोहब्बत है जो जारहियत का शिकार हुए। मेरा इख्तलाफ महज चंद अफराद से था, काल से नहीं। अब जबकि उन्हें अपनी ज्यादती का एहसास हो गया है तो मैंने भी अपने सीने में उनके हिसाब किताब का दफ्तर बंद कर दिया है। और ये और बात है कि मेरे रास्ते बदल गए हैं, लेकिन मेरी मंजिल तो वही है। कुछ करना है तो क्या जरूरी है कि किसी से वाबस्ता होकर किया जाए? मैं अपनी इनफरादियत और आज़ादी बरकरार रखते हुए भी बड़े पैमाने पर काम कर सकता हूँ। फिर मुझे कुछ ख्याल आ गया। कुछ तवक्कुफ के बाद मैंने शर्मसार लहजे में कहा, माफ करना तहजीब, मैं हम कहना चाहता था। मैं भूल गया था कि अब मैं अकेला नहीं हूँ। ऐसी कोई बात नहीं अली, मैं तो तुम्हारा हिस्सा हूँ। इस लिहाज से तुम मुझे शामिल करके भी अपने लिए वायद का सीगा इस्तेमाल कर सकते हो। खैर, अब क्या प्रोग्राम है? मैंने उसे साइका माइलर के बारे में बताया। मैंने उसे यह भी बता दिया कि साइका भी मुझसे मुतासिर हो चुकी है। वो हंसने लगी। मेरे लिए तो ये बात बायसे फख्र है कि मेरे अली को इतने बहुत से लोग चाहते हैं। मुझे रुकावट का एहसास ही नहीं होता अली। तुम हो ही ऐसे कि तुम्हें चाहा जाए। बस तहजीब, मुझे शर्मिंदा ना करो। अगले रोज मैंने साइका माइलर से राब्ता कायम किया। वो मेरी आवाज सुनते ही मुज़तरिब हो गई। तुम कहाँ हो अली यार खान? मैं बेचैनी से तुम्हारी मुंतजिर हूँ। उसने कहा, मुझे इतला मिली है कि इस्तांबुल में तुम्हारी वजह से बड़ी हंगामा खेदियां हुई हैं। कब की बात है? 3 दिन कबल की, उसने जवाब दिया। बेशुमार अफराद मारे गए और इस सिलसिले में ओली बावड़ का नाम भी लिया जा रहा है। ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम इस वक्त बोल कहाँ से रहे हो? बस यूं समझ लो कि थोड़ी देर में तुम्हारे पास पहुंचने वाला हूँ। जल्दी से आओ, मैं 10 नंबर में तुम्हारी मुंतजिर हूँ। मैं उस इमारत से बाखूबी वाकिफ था जिसे साइका 10 नंबर कहती थी। मैं फौरन तहजीब को साथ लेकर निकल खड़ा हुआ। 10 नंबर के बरामदे में साइका माइलर मेरी मुंतजिर थी। मुझे देखते ही वो दीवाना वार मेरी तरफ बढ़ी, लेकिन तहजीब को देखकर ठिठक गई। फिर उसने मेरी तरफ हाथ बढ़ा दिया, जिसे मैंने थाम लिया। ये है तहजीब मालिक एक्स, मैंने मुतारिफ कराया। साइका चंद में तहजीब को बगौर देखती रही। फिर उसने मुझे टटोलने वाली नजरों से देखा। क्या तुम हमें अंदर चलने को नहीं कहोगी? मैंने कहा, ओह माफ करना अली, तुम्हें देखकर खुद को संभालना मुश्किल हो गया था। वो एकदम शर्मिंदा नजर आने लगी। आओ मेरे साथ। वो हम दोनों को इमारत के अंदर ले गई। आइए बैठिए। उसने खुसूसियत के साथ तहजीब को मुखातिब किया। फिर वो मेरी तरफ मुतवज्जो हो गई। ये तहजीब मालिक एक्स वही है ना जिनका तज़किरा तारीना हार्डू ने किया था? उसने मुझसे पूछा। हाँ, ये वही हैं, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। मुबारक वली, ये आपको मिल गई। उसके लहजे में खुलूस था। शुक्रिया साइका, लेकिन मैंने तुम्हें तहजीब के बारे में तफसील से नहीं बताया था। उसके बावजूद मैं काफी हद तक इनसे वाकिफ हो गई थी। मैंने फाइल निकालकर साइका की तरफ बढ़ा दी। वो फाइल का जायजा लेने में मसरूफ हो गई। कुछ देर बाद उसने नजरें उठाई। मिस्टर शलायर ने मुझे इतला कर दी थी कि उनकी बीवी और बच्चा बखैरियत उन तक पहुंच गए हैं। उसने मुझे बताया अब वो बेचैनी से फाइल के मुंतजिर हैं। कह रहे थे कि अगर चंद रोज में फाइल ना मिली तो वो ज़ेरे आताब आ जाएंगे, और तुमने उनका ये मसला भी हल कर दिया। मेरी तरफ से इस नुमायां कामयाबी पर मुबारकबाद कबूल करो। उसके लहजे और अंदाज में अजनबियत थी और मैं इसकी वजह जानता था। उसकी जज्बातियत के पेश नज़र मुझे उससे तवक्को भी यही थी। चुनाचे कुछ देर बैठने के बाद मैंने इजाज़त चाही। उसने रात के खाने पर मुझे रोका, लेकिन मैंने मादरत कर ली। वो हमें रुखसत करने बाहर तक आई। अली, क्या मेरे होते हुए तुम होटल में क़याम करोगे? उसके लहजे में शिकायत थी। फिलहाल तो हम होटल में ही हैं, मैंने जवाब दिया, लेकिन तुम इस सिलसिले में कोई पेशकश करोगी तो इनकार भी नहीं करेंगे। तो ये इमारत हाजिर है, पहले भी तुम्हारे लिए थी और अब भी तुम्हारे लिए है। उसने अजीब से लहजे में कहा। मेरी राय में होटल में क़याम बेहतर रहेगा अली। तहजीब ने मुदाखलत की। साइका ने बिला झिझक इस बात को तस्लीम कर लिया और हम होटल वापस आ गए। जो कुछ तुमने मुझे बताया था वो मैं उस लड़की की आंखों में पढ़ चुकी हूँ। होटल पहुंचकर तहजीब ने कहा, लेकिन एक बात याद रखना अली, जहाँ तक मैं समझती हूँ वो बेहद जज्बाती लड़की है और किसी मखसूस कैफियत में कोई भी कदम उठा सकती है। हाँ तहजीब, ये बात मैं भी जानता हूँ, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। उसके बाद इस मौजू पर मजीद गुफ्तगू नहीं हुई। आइंदा 2 दिन हम होटल तक महदूद रहे। मुझे ऐसा लगता था कि तहजीब मुझसे कुछ कहना चाहती है। तीसरी सुबह उससे ना रहा गया। अली, मैं चाहती हूँ कि अब मजीद वक्त ज़ाया ना किया जाए। उसने नाश्ते के बाद मुझसे कहा, इस वक्त ओली बावड़ इस्तांबुल में उलझा हुआ है। मेरा ख्याल है कि ग्रीन पॉल वालों से उसकी ठन गई है। इस मौके से फायदा उठाकर हम यहाँ से निकल सकते हैं। साइका माइलर को इसी तरह छोड़ दे, ये फैसला करना तुम्हारा काम है। कहीं तुम मेरी उस बात से बदगुमान तो नहीं होगी? साइका की अहमियत बस इतनी नहीं अली,
इस अंदाज में कभी ना सोचना। तहजीब ने मेरी बात काट दी। मुझे तुम पर एतमाद है, लेकिन मैं तुम्हें औरों की निगाहों से महफूज भी रखना चाहती हूँ। क्या ये गैर फितरी बात है? हरगिज नहीं, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। मैं तारीना हाडू का मुंतजिर हूँ, उसकी खैरियत की इतला मिल जाए तो यहाँ से निकलें। हाँ, ये बात तो है, उसने हमारे लिए इतना कुछ किया है कि उसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, तहजीब ने ताइदी लहजे में कहा। मैं उसके सिलसिले में मिस्टर आइंशलाइट से बात करूंगा। अगले रोज साइका हमसे मिलने आ गई। उसने खुद पर बड़ी हद तक काबू पा लिया था। तहजीब से बहुत खुश इखलाकी से मिली, बल्कि बेशतर वक्त उसी से गुफ्तगू करती रही। तारीना के बारे में कुछ मालूम हुआ? मैंने उससे पूछा। नहीं, उस सिलसिले में मिस्टर शलाइट से बात करूंगी। और फाइल का क्या रहा? मैंने फाइल अपने आदमियों के हाथ भिजवा दिया है। काबिल एतमाद लोग हैं ना? मैंने पुरतशवीश लहजे में पूछा। तुम रेड पैंथर के बारे में इतने बेखबर तो नहीं हो अली? उसके लहजे में एक लम्हे को तलख सी शिकायत झलकी, लेकिन उसने फौरन ही खुद पर काबू पा लिया। अब उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। अली, अब तुम्हारे क्या इरादे हैं? तहजीब के मिलने के बाद तुम्हारा प्रोग्राम किसी हद तक तब्दील जरूर हुआ होगा। हाँ साइका, मैं अमेरिका जाना चाहता हूँ। मैं ओलिव हावर्ड को उसको अपने वतन में जिल्लत अमेज शिकस्त से दो चार करूंगा। और रेड पैंथर से तुम्हारा ताल्लुक? रेड पैंथर से नहीं, अलबत्ता तुमसे मेरा ताल्लुक कायम रहेगा। तफसीलात तुम खुद तय कर लो। जाहिर है मैं ये इलाका तो नहीं छोड़ सकती, लेकिन अली, जब भी तुम्हें मदद की जरूरत पड़े बिला झिझक मुझे याद कर लेना। उसके लहजे में अजीब सा दुख था। मुझे भी दुख हुआ, उसने भी मुझे मुतासर किया था, लेकिन मेरे जज्बात उससे मुख्तलिफ थे। तीसरे दिन हमें इतला मिल गई कि तारीना अपने वतन पहुंच चुकी है। उसने हॉलैंड आने से खुद गुरेज किया था और मैं उसका सबब भी जानता था। मैंने साइका से कहा कि वो मेरी तरफ से तारीना का शुक्रिया अदा करे। 8वें रोज हम न्यूयॉर्क की तरफ महवे परवाज थे। एम्स्टर्डम से हमारी रवानगी के तमाम इंतजामात साइका ने किए थे। एयरपोर्ट तक रुखसत करने भी वो आई थी। अली, हमारे प्रोग्राम मुश्तरका थे। उसने रुखसत होते वक्त दिलगीर आवाज में कहा, लेकिन तुम भूल गए हो। खैर कोई बात नहीं, जिंदगी में कुछ खोना भी पड़ता है। एक बेलोस और मुखलस दोस्त की हैसियत से मैं तुम्हें हमेशा याद रखूंगा साइका, मैंने आहिस्ता से कहा और जहाज में चल दिया। तहजीब मालिक एक्स बहुत खुश थी, इसलिए कि मैं उसके पास था। उसने अपनी तमाम तर खुशियां मुझसे वाबस्ता कर ली थी और दर हकीकत वो लड़की थी भी मोहब्बत के काबिल। दुनिया में उसका कोई नहीं था और ग्रीन पोल में एक मुजरिम की हैसियत से जिंदगी वो गुजार रही थी। लेकिन फिर उसके बातिन में सोई हुई इंसानियत जागी और उसकी पूरी शख्सियत ही बदल कर रह गई। मेरा तजर्बा है कि ऐसे लोग जब बदलते हैं तो उनकी इंसानियत बहुत मजबूत होती है। अब वो सिर्फ मुझ पर ही इंसार कर रही थी। तुम्हें अंदाजा है कि आज मेरी कितनी पुरानी ख्वाहिश पूरी हुई है। दुराने सफर मैंने तहजीब को मुखातब किया। मैं जानती हूँ, लेकिन इस वक्त मैं ये सोच रही हूँ कि काम का आगाज कैसे करेंगे। गुज़िश्ता बार मैं वहाँ एक तालिब इल्म की हैसियत से पहुंचा था, लेकिन उस बार मेरी हैसियत एक मुजरिम की सी थी। मैं समझता हूँ कि अमेरिका की मादी दुनिया में वसाइल से महरूमी की बिना पर इस बार हमें जराइम का ही सहारा लेना होगा। वहाँ यकीनन तुम्हारे शनासा भी होंगे। क्या कहा जा सकता है कि कौन होगा और कौन नहीं? मैंने तवील सांस लेकर कहा। बहरहाल एक शख्सियत ऐसी है जिससे मैं जरूर मिलूंगा। मैं जानती हूँ, तहजीब ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारा इशारा जोशू की तरफ है। मैं मुस्कुरा दिया। तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ मालूम है, मैंने मोहब्बत अमेज लहजे में कहा। जोशू से तुम कब से नहीं मिले हो? उसने पूछा। बहुत अरसा हो गया। बिल्कुल इब्तदा में उससे मुलाकात हुई थी, फिर उसके बाद मौका ही नहीं मिल सका। बिलाखिर हम न्यूयॉर्क पहुंच गए। अब मैं खुद को एक बदला हुआ आदमी महसूस कर रहा था। मैं दुश्मनों के दरमियान आ गया था और अब मेरे कांधों पर बहुत भारी जिम्मेदारियां थी। मैं जानता था कि अब मुझे कदम कदम पर खतरात का सामना करना होगा और इस बार मैं तनहा नहीं था। तहजीब भी मेरे साथ थी। होटल कार्डिलो पहुंचकर हमने मिस्टर एंड मिसेस नवील ब्रांट के नाम से कमरा हासिल किया। कमरा 7वीं मंजिल पर था। तहजीब के लिए न्यूयॉर्क अजनबी शहर नहीं था। वो ग्रीन पोल से ताल्लुक के दिनों में कई बार वहां आ चुकी थी। होटल कार्डिलो की सिफारिश भी उसी ने की थी। अपने कमरे में पहुंचते ही हम आइंदा के लिए लाए अमल तय करने में मसरूफ हो गए। तय ये पाया कि वाशिंगटन में क्याम हमारे लिए ज्यादा मुनासिब रहेगा, लेकिन न्यूयॉर्क छोड़ने से पहले हम रकम के उसूल के सिलसिले में भी कुछ करना चाहते थे। मैंने कहा, और जोशू से मुलाकात के सिलसिले में क्या इरादा है? उससे मुलाकात तो मैं जरूर करूंगा तहजीब, लेकिन यहाँ कदम जमाने के बाद। मैंने जवाब दिया। मुझे कुछ इख्तलाफ है अली। हाँ कहो। जोशू के बारे में तुमने जो कुछ बताया उससे अंदाजा होता है कि वो तुम्हारा सच्चा हमदर्द और खैर ख्वाह है, इसमें कोई शक नहीं। मेरा ख्याल है रकम के उसूल के लिए हमें फौरी तौर पर कदम उठाने की जरूरत नहीं। फिल वक्त हमारे पास अच्छी खासी रकम मौजूद है।
اور میرا مشورہ تو یہی ہے کہ پہلے جوشو سے مل کر مشورہ کر لیں، اس طرح یہاں کی صورتحال سے آگاہی بھی ہو جائے گی۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ تہذیب کا مشورہ معقول تھا۔ خاصی دیر سوچ بچار کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھے اس کے مشورے پر عمل کرنا چاہیے۔ چنانچہ ہم سان فرانسسکو کے سفر کی تیاری میں مصروف ہو گئے۔